इमरान खान साहब, चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मेंबरान कौमी असम्बली, मेंबरान सूबाई असम्बली तहरीक इंसाफ के बहुत सारे हमारे दोस्त, हमारे लीडर यहाँ पे मौजूद हैं। मैं सबसे पहले डॉक्टर वसीम शहजाद साहब का दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज की इस तकरीब के अंदर उन्होंने जनाब इमरान खान साहब को जामे मदू किया और आज इमरान खान साहब पाकिस्तान स्ट्रीट होम के नन्हे मुन्ने फरिश्तों और परियों के साथ पाकिस्तान स्ट्रीट होम के अंदर मौजूद हैं। खान साहब, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं अपनी जानिब से भी, पाकिस्तान स्ट्रीट होम के नन्हे मुन्ने फरिश्तों और परियों की जानिब से भी। पाकिस्तान स्ट्रीट होम का आगाज 2009 में सवात ऑपरेशन के दौरान सिर्फ और सिर्फ एक नन्हे मुन्ने फरिश्ते से हुआ और आज अल्लाह ताला की मेहरबानी से पूरे पाकिस्तान में 3600 ये मेरे बेटे और बेटियां मौजूद हैं। मैं समझता हूं ये अल्लाह ताला का खुसूसी करम है कि अल्लाह ताला ने मुझे जिंदगी के अंदर एक मिशन सौंप दिया और वो मिशन जिसकी निस्बत जनाब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ है। ये बच्चे जनाब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क्लास फेलो हैं, इनकी उनके साथ निस्बत है और ये अल्लाह का करम है कि हमने हर चीज, इनका खाना पीना रहना पढ़ना सब कुछ A+ रखा हुआ है और मुझे ये फख्र है कि मेरे साथ एक बेहतरीन टीम मौजूद है जिसके अंदर तमाम जमातों के नुमाइंदे मौजूद हैं। बैरिस्टर आबिद वहीद शेख जो सिटिंग MD है पाकिस्तान बैतुल माल, डॉक्टर शाजिया राशिद हफीज साहब जो आपके MP हैं, उनकी वाइफ चौधरी अकनवाज साहब, चौधरी जुल्फकार साहब, चौधरी यासीन साहब, अनैत साहब, बाबर साहब, ये सारी वो टीम है जो पाकिस्तान स्ट्रीट होम का सेहरा है। इमरान खान साहब, इस वक्त जो सबसे बड़ा इशू है पाकिस्तान का, अगरचे सियासी हवालों से बहुत सारे इश्यूज हैं, लेकिन मैंने अपनी जिंदगी वक्फ की हुई है इन फरिश्तों और परियों के लिए। मैं ये समझता हूं कि इस वक्त सबसे बड़ा इशू पूरे पाकिस्तान का ये बच्चे और बच्चियां हैं जिनके वालिदैन नहीं। आज दहशतगर्दों का सबसे बड़ा हथियार, सबसे बड़ा औजार ये लावारिस और यतीम बच्चे हैं, लेकिन मेरी जिंदगी का मकसद, मिशन हर उस बच्चे तक पहुंचना है जिसके वालिदैन नहीं। आज H9 सेंटर के अंदर चारों सूबों के, कश्मीर और गिलगित के बच्चे यहाँ पे मौजूद हैं। KPK से मेरे को 1000 बेटे पाकिस्तान स्ट्रीट होम के इस काफिले के अंदर शामिल है और मैं चैलेंज के साथ कह सकता हूँ कि मेरे बेटियां और बेटे नो कंपटीशन है। पूरे पाकिस्तान में, पूरी दुनिया के अंदर इनका कोई कंपटीशन नहीं है। मैं ये चाहता हूँ कि जितने भी हमारे कौमी लीडर हैं, बिलखसूस इमरान खान साहब, आपने तो बहुत बड़े रफाई काम के हवाले से शौकत खानम का आगाज किया और आज मैं समझता हूं कि पाकिस्तान के अंदर एक बेहतरीन हॉस्पिटल मौजूद है जिसकी बहुत सारी ब्रांचें हैं। मैं ये चाहता हूं कि आप अपना दस्ते शफकत इन बच्चों पे भी रखें, बिलखसूस KPK के अंदर और पूरे पाकिस्तान के अंदर, ताकि हम इन बच्चों को महफूज कर सकें, पाकिस्तान को महफूज कर सकें और पाकिस्तान को दहशतगर्दी से पाक पाकिस्तान कर सके। मैं ये समझता हूं कि अगर हम सारे बला तफरीक पार्टी
اس مشن کے اندر آ جائیں تو ہم ان بچوں کو محفوظ کر سکتے ہیں. اور میں یہ چاہتا ہوں کہ پاکستان کے اندر آرفن رجسٹریشن ایکٹ ہونا چاہیے عمران خان صاحب، تاکہ آپ کو پتا ہو کہ KPK کے اندر یا پورے پاکستان کے اندر کتنے سارے ہمارے بیٹیاں اور بیٹے جن کے والدین نہیں، جن کو آپ لاوارث کہتے ہیں، لیکن میرے یہ بیٹے اور بیٹیاں ہیں، تاکہ ان کی رجسٹریشن ہو سکے. آج 20,000 روپے کے موٹر سائیکل کی رجسٹریشن موجود ہے، لیکن ہزاروں کی تعداد میں یہ بچے اور بچیاں، ان کا کوئی پرسان حال نہیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم پاکستان کو محفوظ کریں تو آپ رجسٹریشن ایکٹ پورے پاکستان کے اندر نافذ کریں، تاکہ ہمیں معلوم ہو سکے کہ پورے پاکستان میں یہ کتنے سارے بچیاں اور بچے موجود ہیں. میں دل کی اتھاہ گہرائیوں سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے بے پناہ، میں سمجھتا ہوں بھرپور طریقے سے آپ نے اس پروگرام کے اندر دلچسپی کا اظہار کیا. مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ پاکستان سویٹ ہوم میں آتے رہیں گے. یہ پاکستان سویٹ ہوم آپ کا ہے. یہاں پہ بہترین کرکٹ کی ٹیمیں موجود ہیں، فٹ بال کی ٹیمیں موجود ہیں، ایتھلیٹ موجود ہیں. جب آپ تھوڑا سٹیم بھی ان کو دیں گے تو انشاءاللہ جس طرح آپ نے پوری دنیا کے اندر پاکستان کا نام روشن کیا، پاکستان سویٹ ہوم کے بچے بھی انشاءاللہ ایک وقت آئے گا کہ پوری دنیا کے اندر اس دھرتی ماں کا نام روشن کریں گے. میں ایک دفعہ پھر آپ کا دل کی اتھاہ گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اپنی جانب سے بھی اور پاکستان سویٹ ہوم کے ننھے منھے فرشتوں اور پریوں کی جانب سے بھی. میں یہ چاہتا ہوں کہ میں آپ کے ساتھ بھی مل کے KPK کے اندر بھی کام کروں، تاکہ جتنے سارے بچے. میں یہاں پر موجود PTI کی سینئر قیادت، PTI کے سینئر رہنما، MNA، MPS اور بالخصوص ہمارے قائد، لیڈر، چیئرمین عمران خان صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج کی شام انہوں نے ان ننھے حالوں کے نام کی اور یہ ثابت کیا کہ PTI نہ صرف ایک سیاسی جماعت ہے، PTI انسانیت کے ایجنڈے پر کام کرنے والی جماعت ہے. دوستو، ماں کی گود سے قبر تک کا سفر صرف 2 چیزوں پر ہے. یہ آدمی سے انسان بننے تک کا سفر ہے. جو شخص آدمیت کے مرتبے کے ساتھ اس دنیا میں آتا ہے، اگر وہ انسانیت کے مرتبے کے ساتھ اس دنیا سے چلا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ اس دنیا میں ایک کامیاب انسان ثابت ہوا. عمران خان صاحب کی شخصیت کسی تعارف کی محتاج نہیں، مگر میں سمجھتا ہوں کہ نہ صرف ان کی ٹیم میں کام کرنے والے، نہ صرف ان کے اوپر جان چھڑکنے والے، بلکہ پاکستان کے عوام کی غالب اکثریت بھی آج اگر ان کے ساتھ کھڑی ہے تو اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ وہ ایک انسان دوست شخص ہے. انہوں نے سیاست میں آنے سے پہلے بھی انسانیت کے نام پر زندگی گزاری اور سیاست کو ایک نئے معنی دیے. آج آپ سب حضرات کی موجودگی ان ننھے نونہالوں کے لیے عید سے پہلے عید کا دن ہے. میں خان صاحب کے آنے سے پہلے جب ان بچوں سے بات کر رہا تھا تو یقین مانے ان کی خوشی دیدنی تھی. وہ سب ایک دوسرے سے بات کر رہے تھے کہ آج ہمارے درمیان عمران خان آنے والے ہیں. اور حقیقت تو یہ ہے کہ ویلفیئر اسٹیٹس کہا ہی ان کو جاتا ہے کہ جن کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اسٹیٹ ان بچوں کے سر پر ہاتھ رکھے. اور اسلام تو مذہب ہی ہے ایک ویلفیئر اسٹیٹ کا. میں یہاں کوئی تلخ سیاسی بات نہیں کرنا چاہتا، مگر حقیقت یہ رہی کہ ہم یہاں پر
हुक्मरानी में हम हक हुक्मरानी को फरामोश करते रहे और ये बच्चे स्टेट की पैटर्नेज से महरूम रहे। मगर इस मुल्क में अब्दुल सितार ईदी भी हैं, इस मुल्क में जमूरत खान भी हैं, इस मुल्क में इमरान खान भी हैं और इस मुल्क में हर बेशूर शख्स है जो इन बच्चों को अपने बच्चा समझता है, जो इन बच्चों के सर पर हाथ रखने के लिए तैयार है। आखिर में मैं इन बच्चों से ये कहना चाहता हूं कि यकीन मानिए आप आम पाकिस्तानी बच्चों से बढ़कर बच्चे हैं, आप आम पाकिस्तानी बच्चों से बेहतर बच्चे हैं, इसलिए कि आप इस जिंदगी में अपनी मेहनत के साथ, अपने हौसले के साथ, अपने टैलेंट के साथ आपने आगे बढ़ने का अज़म किया है और मैं वो पाकिस्तान देख रहा हूं जिसकी क़यादत इंशाल्लाह आप जैसे पुरअज़म नौजवानों के हाथ में हो। मैं आप सब दोस्तों की भरपूर तालियों में दावत दूंगा आपके मेरे हमारे सब के लीडर जनाब इमरान खान साहब को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ज़ुमरुद खान साहब आपको मुबारक देता हूँ। मुझे अंदाज़ा नहीं था कि ये जो आप काम कर रहे हैं स्वीट होम्स का, ये इतने ज़्यादा बच्चों को आप तालीम दे रहे हैं, तरबियत दे रहे हैं, अपॉर्चुनिटीज़ दे रहे हैं। तो मैं आज आपको मुबारक देता हूँ। फिर से मुबारक इसलिए देता हूँ कि मुझे अंदाज़ा नहीं था कि इतना बड़ा प्रोजेक्ट है। आपने बात की पॉलिटिक्स की। पॉलिटिक्स दो तरह की है, याद रखें। सारे अल्लाह के पैगंबर पॉलिटिशियंस थे, सब पॉलिटिशियंस थे, क्योंकि जो इंसान जुल्म और नाइंसाफी के खिलाफ खड़ा होता है और इंसानियत के साथ खड़ा होता है वो पॉलिटिशियन है। सिर्फ जानवर नॉन पॉलिटिकल होते हैं, जिनको फिक्र नहीं होती कि दुनिया में क्या हो रहा है, जो अपना सोचते हैं। और पॉलिटिशियंस पैगंबरों के रास्ते में भी चल पड़ सकते हैं, इंसानियत के लिए वो जद्दोजहद कर सकते हैं, इंसाफ के लिए खड़े हो सकते हैं। या पॉलिटिशियंस वो कर सकते हैं कि पनामा में कंपनीज बना के अरबों रुपए की चोरी करके मुल्क को गरीब कर सकते हैं और खुद अपने आप को अमीर कर सकते हैं। इसलिए ये जो जब हम कहते हैं कि पॉलिटिशियन है, तो पॉलिटिशियन तो कायदे आज़म भी थे, नेल्सन मंडेला भी पॉलिटिशियन था। इसलिए हर कोई पॉलिटिशियन को एक ही हम नजर में अब फैसला कर लें कि हमें फर्क करना चाहिए पॉलिटिशियंस में। कौन पॉलिटिक्स में इक़्तिदार में अपनी जात के लिए आते हैं और कौन पब्लिक के लिए खिदमत करने के लिए आते हैं। और अवाम अल्लाह का शुक्र है शऊर रखती है इस चीज में, वो समझ बैठे हैं। सोशल मीडिया का जमाना है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में इंफॉर्मेशन डिसेमिनेशन इतनी है कि लोग समझ बैठे हैं, फर्क कर बैठे हैं पॉलिटिशियंस के अंदर। मैं ज़ुमरुद खान आपको फिर से मुबारक देने के बाद ये कहूँगा कि ये जो आप काम कर रहे हैं ये अल्लाह का काम है। आप ये काम कर रहे हैं जो कि रियासत को करना चाहिए। मगरिब के अंदर जो फलाई रियासत है वो जिम्मेदारी लेती है अपने कमज़ोर तबके की, अपने यतीमों की, अपने बूढ़ों की, माजूरों की। हमें ये समझना चाहिए, हमें ये
بھول گئے ہم کہ یہ جو فلاحی ریاست کا آئیڈیا تھا وہ سب سے پہلے مدینہ کی ریاست میں آیا تھا، جب معذوروں کو، یتیموں کو، بیواؤں کو، غریبوں کو پہلی دفعہ دنیا کی تاریخ میں ایک ریاست نے ان کی ذمہ داری لی تھی۔ پہلی دفعہ دنیا کی تاریخ میں پینشنز ایجاد ہوئی تھی حضرت عمر کے زمانے میں۔ اس لیے یہ تو ہماری روایت ہے جو آج مغرب میں چلی گئی ہے۔ اسکینڈینیویا میں آپ جا کے دیکھیں، آپ کو بہترین انسانیت کا نظام نظر آئے گا، جس طرح وہ قدر کرتے ہیں انسانوں کی۔ ہمیں آج مسلمان دنیا میں ہمیں اپنے آپ کو دیکھ کے شرم آتی ہے کہ کہاں سے ہم شروع ہوئے تھے، ہم کدھر پہنچ گئے ہیں، اور وہ کدھر سے شروع ہوئے تھے اور آج کدھر پہنچ گئے۔ ہم انشاءاللہ پختونخوا کے اندر ایک بڑا زبردست سینٹر کھول رہے ہیں اسٹریٹ چلڈرن کا، جس میں یتیم ہیں سارے۔ زمرد خان آپ کی ہم مدد چاہیں گے اس کے اندر۔ ہم اب وہ کانسیپٹ کلیئر کر رہے ہیں، ہم نے چیف ایگزیکٹو ہائر کر لیا، زبردست جگہ ہمیں مل گئی ہے جدھر ہم ایک مثالی اسٹریٹ چلڈرن سینٹر کھولنا چاہتے ہیں۔ تو جو بھی آپ کا تجربہ ہے 2009 سے، انشاءاللہ آپ کی ہم مدد لیں گے، اور ہم انشاءاللہ پختونخوا کے اندر کم از کم ایک مثال سیٹ کریں گے کہ پہلی دفعہ ریاست ذمہ داری لے گی اپنے ان بچوں کی جو یتیم ہیں، جو سڑکوں کے اوپر ہیں، جو اصل میں ہماری ملک کے جو حکمران ہیں وہ بھول چکے ہیں۔ انشاءاللہ ہم یہ روایت شروع کریں گے۔ ایک طرف جو پاکستان کے فلانتھروپسٹ ہیں، جو کہ اللہ کے نام پہ کام کرتے ہیں، وہ بھی کام کریں گے، اور دوسری طرف انشاءاللہ جو ریاست ہے وہ ذمہ داری لے گی، وہ ایک ماڈل سیٹ کرے گی جو کہ پھر ڈسٹرکٹس پہ جائے گا، جدھر ہم انشاءاللہ وہ بچے جن کو ہمارا معاشرہ بھول بیٹھا ہے، جن کے ماں باپ نہیں ہیں، جو سڑکوں کے اوپر ہیں، ہمارا جو ماڈل ہوگا وہ میں آپ کو آج بتا دوں۔ ہمارا ماڈل یہ ہوگا، اور زمرد خان آپ بھی وہی کوشش کر رہے ہیں، کہ جو ایک دفعہ آٹومن ایمپائر عثمانیہ ریاست کے اندر ایک ماڈل بنا تھا، جدھر وہ ریاست یتیموں کو اٹھاتی تھی اور ان کو وہ معاشرے کے سب سے بڑی ایلیٹ بنا دیتی تھی، بہترین تعلیم دیتی تھی، وہی ملٹری آفیسرز بنتے تھے، وہی بیسٹ بیوروکریٹس بنتے تھے، ان کو جانثاری کہتے تھے۔ وہ جو جانثاری کا کانسیپٹ ہے انشاءاللہ وہ ہم ریوائیو کریں گے، اور ہم نیچے سے معاشرے کے بچوں کو اٹھا کے معاشرے کے اوپر لے جائیں گے۔ یعنی یہ نہیں ہم ٹریٹ کریں گے کہ دیکھیں جی یتیموں کو جس طرح کی کئی دفعہ بدقسمتی سے جس طرح کا ہم ان کو ٹریٹمنٹ دیتے ہیں، جس طرح کی تعلیم دیتے ہیں، وہ نہیں، نیچے سے معاشرے کے نیچے طبقے کے بچوں کو اٹھا کے معاشرے کے سب سے اوپر لے جائیں گے، بہترین تعلیم دے کے، بہترین سپورٹس فیسلٹیز دے کے۔ اور جس طرح آپ نے ابھی کہا، جب ان بچوں کو ان کی اتنی مشکل زندگیاں شروع میں ہوئی ہیں کہ جب آپ ان کو فیسلٹیز دیں گے، آپ دیکھیں گے کہ یہ باقی جس سکول میں گیا تھا HSN کالج، جدھر ہماری بڑی آسان زندگی تھی، ہمارے سے جب بھی ان بچوں کو موقع ملے گا یہ ہمارے سے آگے نکل جائیں گے۔ میں پھر سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج مجھے یاد دعوت دی۔